डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ परवेज इलाही की दरख्वास्त पर समाअत इस वक्त जारी है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर भी इस बेंच का हिस्सा हैं, जबकि परवेज इलाही के 10 वोट शुमार ना करना गैर कानूनी फैसला है। अली जफर की जानिब से कहा गया है परवेज इलाही काफली की पार्लिमानी पार्टी के सरबराह है। अली जफर की जानिब से ये भी कहा गया, मजीद कहा गया डिप्टी स्पीकर ने नताइज सुनने के बाद चौधरी शुजात का खत लहराया। खत लहराने के बाद फैसले का हवाला देकर काफली के वोट मुस्तरद किए। अली जफर की जानिब से ये कहा गया है। अहम समाअत के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ये समाअत कर रहा है। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर इस बेंच का हिस्सा हैं। आपको बताएं कि अली जफर की जानिब से दलाइल दिए गए। उन्होंने कहा कि परवेज इलाही के 10 वोट शुमार ना करना गैर कानूनी फैसला है। परवेज इलाही काफली की पार्लिमानी पार्टी के सरबराह हैं, जबकि डिप्टी स्पीकर ने नताइज सुनने के बाद चौधरी शुजात का खत लहराया। अली जफर की जानिब से कहा गया खत लहराने के बाद फैसले का हवाला देकर काफली के वोट मुस्तरद किए। अली जफर ने डिप्टी स्पीकर रूलिंग पढ़कर सुनाई। अगर ये ख्याल किया जाए कि डिप्टी स्पीकर ने गलती की है तो सही क्या होगा, चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया। अली जफर की जानिब से ये कहा गया कि डिप्टी स्पीकर ने आर्टिकल 63A का गलत हवाला दिया है। अली जफर की जानिब से ये कहा गया है, जबकि चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर ये ख्याल किया जाए कि डिप्टी स्पीकर ने गलती की है तो सही क्या होगा। अली जफर की जानिब से ये कहा गया कि डिप्टी स्पीकर ने आर्टिकल 63A का गलत हवाला दिया है। अहम समाअत इस वक्त जारी है, दलाइल का सिलसिला भी जारी है। इससे कबल वकील मंसूर अवान की जानिब से कहा गया कि अदालत ने मुनहरिफ अरकान की अपीलें मंजूर कर लीं तो क्या होगा। वकील मंसूर अवान की जानिब से ये भी कहा गया कि इससे ये होगा कि 25 वोट जो हमजा के निकाले गए वो शामिल करना पड़ेंगे। एक दफ़ा फिर राबता करेंगे। उस्मान खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताएगा इस समाअत का अहवाल, मजीद क्या दलाइल दिए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, वकील जो है चौधरी परवेज इलाही के अली जफर, उन्होंने कहा कि डिप्टी स्पीकर ने नताइज सुनाने के बाद चौधरी शुजात हुसैन का खत लहराया। खत लहराने के बाद अदालती फैसले का हवाला देकर काफली के वोटों को मुस्तरद कर दिया गया है। जबकि अली जफर ने कहा कि डिप्टी स्पीकर ने जो रूलिंग पढ़कर सुनाई है, अली जफर ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग जो है वो भी ईवान में पढ़कर सुनाई है, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि अगर ये ख्याल किया जाए कि डिप्टी स्पीकर ने गलती की है तो सही होगा क्या। जिस पर अली जफर ने कहा कि डिप्टी स्पीकर ने आर्टिकल 63A के खत का गलत हवाला दिया है, जिस पर जो है वो मजीद जो है वो जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि डिप्टी स्पीकर ने मुख्तसर रूलिंग में एक्शन कमीशन के फैसले का हवाला नहीं दिया है, जिस पर जस्टिस एजाजुल एहसन ने मजीद कहा कि डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग से मुतल्लिक तफसीलात और वजूहात में इलेक्शन कमीशन के फैसले का हवाला दिया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हम केस को मेरिट पर नहीं सुन रहे हैं, हो सकता है कि फुल कोर्ट तश्कील दें। चीफ जस्टिस ने ये कह दिया है कि हो सकता है कि हम फुल कोर्ट तश्कील दें, आप दूसरे फरीक के दलाइल पर जवाब दें। ये चीफ जस्टिस की परवेज इलाही के वकील को उन्होंने हिदायत दी है। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने केस के आगाज पर ही तमाम तर वकला को कहा था कि वो अपने दलाइल इस वक्त से फुल कोर्ट के हवाले से कि आया अगर हम फुल कोर्ट बनाते हैं तो क्यों बनाया जाए, उसकी क्या वजूहत होगी, उस पर जो है वो तमाम तर जो वकला है अभी तक जो है वो हमजा शहबाज के जो वकील है मंसूर अवान, उन्होंने अपने तफसीली तौर पर अपने दलाइल दिए हैं। जबकि जो डिप्टी स्पीकर के वकील हैं उन्होंने ताहाल दलाइल नहीं दिए। जबकि वज़ीर आला के जो उम्मीदवार थे चौधरी परवेज इलाही, उनके वकील जो हैं अली जफर, वो भी रोस्टर रूम पर आए और उन्होंने भी अपने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। उन्होंने कहा कि जो चीज़ें नज़र आ रही है बज़ाहिर ऐसा कुछ भी नहीं है, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें कहा कि आप अपनी बारी पर बात करेंगे। इस वक्त जो है वो तमाम तर वकला जो है वो अपने दलाइल दे रहे हैं। चीफ जस्टिस ने एक बड़ी अहम बात की है समाअत के दौरान, उन्होंने कहा कि हम केस को मेरिट पर नहीं सुन रहे, हो सकता है कि फुल कोर्ट तश्कील दे दें। तो अभी तक हुकूमत और हुकूमत की जो इत्तेहादी तमाम तर जमातें हैं उनका ये मुतालबा है कि फुल कोर्ट बनाया जाए और तफसीली तौर पर इस केस को सुना जाए। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी भी ये बात कर चुके हैं कि हमें फुल कोर्ट से कोई मसला नहीं है। तो अभी देखते हैं, समाअतें जारी हैं, तमाम तर वकला जो है वो अपने दलाइल दे रहे हैं। आया सुप्रीम कोर्ट के जो मौजूद जज साहिबान हैं वो तमाम तर दलाइल सुनने के बाद फुल कोर्ट तश्कील देंगे या नहीं, मगर अभी तक के जो हालात हैं उसके मुताबिक जो कौमी हुकूमत में शामिल जमातों के सरबराहान हैं उनका एक ही मुतालबा है और इस हवाले से तमाम तर पार्टियों ने
اپنی اپنی پٹیشنز بھی سپریم کورٹ میں دائر کر رکھی ہیں اور ان کا مطالبہ ہے کہ فل کورٹ بینچ تشکیل دیا جائے، جبکہ ان کا کہنا ہے کہ ہم اس فیصلے کو بھی تسلیم کریں گے اور فل کورٹ کے فیصلے کو بھی تسلیم کریں گے۔ اگر فل کورٹ بنائی جائے گی تو جو قومی میں شامل جماعتوں کے نمائندگان ہیں ان کے تحفظات دور ہوں گے اور ان کا کہنا ہے کہ ہم تفصیلی طور پر جو ہے اس میں اپنے دلائل رکھ سکیں گے۔ اس وقت جو ہے وہ صورتحال پر جو ہے وہ گفتگو چل رہی ہے۔ تمام تر سیاسی پارٹیوں کے جو نمائندے ہیں وہ بھی سپریم کورٹ میں موجود ہیں۔ اس سے قبل جو فیصلہ ہوا تھا کہ تمام تر پارٹیوں کے جو سربراہان ہیں وہ معزز سپریم کورٹ جائیں گے اور وہاں پر موجود رہیں گے، مگر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ان کی جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے وہ سپریم کورٹ جائے گی، جبکہ اس وقت بھی تمام تر پارٹیوں کے سربراہان اسلام آباد میں موجود ہے۔ جیسے ہی آج سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہوگا فل کورٹ کے حوالے سے تو اس حوالے سے جو ہے وہ تمام تر لیڈرشپ اپنی آئندہ کی حکمت عملی بھی طے کرے گی۔ اس وقت بھی وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تالوٹ سمیت جو دیگر وکلا ہیں دونوں پارٹیوں کے، جن میں اس وقت تک جو ہے وہ ابھی تک صرف جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے حمزہ شہباز، ان کے جو وکیل ہے منصور عوان، انہوں نے اپنے دلائل مکمل کیے، جس کے بعد چیف جسٹس نے ان سے کہا کہ آپ اپنی نشست پر اب بیٹھ جائیں۔ اس کے بعد جو ڈپٹی اسپیکر کے جو وکیل ہیں عرفان قادر، انہوں نے کہا کہ ابھی تک میرے دلائل نہیں سنے، لہذا مجھے بھی موقع دیا جائے۔ اس پر ان کو کہا گیا ہے کہ آپ ابھی بیٹھیں، جبکہ جو وزیر اعلیٰ کے امیدوار تھے ان کے وکیل علی ظفر جب سامنے آئے تو انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر نے نتائج سنانے کے بعد چودھری شجاعت حسین کا خط لہرایا، خط لہرانے کے بعد عدالتی فیصلے کا حوالہ دے کر کاف لیگوں کے ووٹوں کو مسترد کیا، جبکہ علی ظفر نے ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ ہے وہ بھی پڑھ کر سنائی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ اگر یہ خیال کیا جائے کہ ڈپٹی اسپیکر نے غلطی کی ہے تو صحیح کیا ہوگا، ڈپٹی اسپیکر نے آرٹیکل 63A کا غلط حوالہ دیا، یہ وکیل علی ظفر نے کہا، جبکہ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر نے مختصر رولنگ میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کا حوالہ نہیں دیا، ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ سے متعلق تفصیلی وجوہات میں الیکشن کمیشن فیصلے کا حوالہ دیا ہے۔ اس پر جو ہے وہ چیف جسٹس نے پرویز الہی کے وکیل کو ہدایت کی آپ دوسرے فریق کے دلائل پر جواب دیں، ابھی آپ خاموش ہو جائیں۔ اس وقت بھی وکلا جو ہے وہ اپنے دلائل دے رہے ہیں کیس کی سماعت میں، اور کیس جو ہے وہ دوپہر 1 بجے سے شروع ہوا اور ابھی تک جو ہے وہ تمام تر وکلا جو ہے وہ اپنی تفصیلی طور پر دلائل دے رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں جو قومی حکومت میں شامل جماعتوں کے سربراہان ہیں ان کا جو مطالبہ تھا، صبح سے گزشتہ روز بھی پریس کانفرنس کی گئی ہے اور آج صبح بھی جو قومی حکومت میں شامل تمام تر جماعتوں کے جو سربراہان اور نمائندے ہیں، فرسٹ لیڈرشپ ہے، انہوں نے بھی مشترکہ طور پر یہ مطالبہ کیا تھا کہ فل کورٹ بنایا جائے۔ تو اس پر ابھی چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک دلائل دیتے ہوئے ایک اشارہ بھی دیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہم فل کورٹ تشکیل دیں، ہم کیس کو میرٹ پر نہیں سن رہے ہیں۔ اس وقت چونکہ جو وکلا ہے وہ اپنے دلائل دے رہے ہیں، دلائل کے بعد تمام تر فریقین کو سنا جائے گا، سننے کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا فل کورٹ بنایا جائے، کیونکہ اس سے قبل جس طرح سپریم کورٹ بار کے تمام سابق صدور نے ایک اجلاس کیا تھا اور انہوں نے اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا تھا، اور پھر جو سابق صدر ہیں لطیف افریدی وہ روم پر آئے اور انہوں نے مطالبہ کیا، پھر جو موجودہ صدر ہیں احسن بوٹ وہ بھی سامنے آئے اور انہوں نے بھی مطالبہ کیا کہ فل کورٹ تشکیل دیا جائے، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم سابق صدور کے کہنے پر فل کورٹ بینچ تشکیل نہیں دے سکتے، ہم وکلا کا احترام کرتے ہیں، اگر فیصلہ ہم آئین کے مطابق کریں گے۔ جی ٹھیک ہے عثمان خان، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔